बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, आज आपको खबर देता हूं कि जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ जो मनी लॉन्ड्रिंग की FIR दर्ज की गई है, उस FIR के अंदर लिखा क्या गया है और जहांगीर तरीन के लिए कितनी बड़ी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। वज़ीर दाखिला इस मामले में क्यों बेबस हैं, हालांकि FIA उसके अंडर है। ये असल माजरा है क्या, इस हवाले से आपको मैं आगाह करता हूँ। तो सबसे पहले डिटेल में बात करते हैं। जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ एक सबसे पहले FIR भी दर्ज हुई थी जब ये शुगर स्कैंडल आया था और कमीशन की रिपोर्ट आई थी। FIA की रिपोर्ट के बाद वज़ीर आज़म को रिपोर्ट पेश की गई थी और उसके बाद मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी FIR के इंदराज का फ़ैसला किया गया था और नैब को भी केसेस भिजवाए गए थे। तो उस पर FIR की गई थी, लेकिन उस FIR में शहबाज शरीफ को भी नामजद किया गया था और उसमें कहा गया था कि मनी लॉन्ड्रिंग की गई है, वो भी अरबों रुपए की। और इन्वेस्टिगेशन का जो सिलसिला है वो भी शुरू किया गया। शहबाज शरीफ से कोट लखपत जेल में उस हवाले से इन्वेस्टिगेशन भी की गई। मगर अभी एक 22 मार्च को FIR होती है और FIR के हवाले से बताया गया है कि नई तहकीकात हुई और उस तहकीकात में पता चला कि तकरीबन 3 अरब रुपए के करीब मनी लॉन्ड्रिंग किए गए हैं बैरून मुल्क। और वो कौन सा मुल्क है, उसके हवाले से मालूम हुआ है कि जी बरतानिया उन्होंने पैसे जो हैं वो मनी लॉन्ड्रिंग किए हैं। और इस सारे मामले में सिर्फ जहांगीर तरीन नहीं बल्कि उनके बेटे अली तरीन, उनके दामाद, उनकी बेटी का नाम भी उसमें सामने आया है और उनके ख़िलाफ़ ये FIR जो है वो दर्ज की गई है मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत। और उसमें यही कहा गया है कि इन्होंने बंद फैक्ट्री के अकाउंट में पैसे डाले गए हैं और वो पैसे फिर बैरून मुल्क जाते हैं कि ये अरबों रुपए आखिर आए कैसे हैं। जैसे कि हम पहले भी आपको वीडियो में बता चुके हैं कि किस तरीके से जो सट्टा माफिया है वो इनके रेट बढ़ाने के हवाले से सट्टा लगाता है और फिर एक जो मुलजिम है वो गिरफ़्तार हुआ और उसने दौरान तफ्तीश ये इंकशाफ किया कि जो मुख्तलिफ शुगर मिल मालकान हैं उनके हवाले से यानी एक ग्रुप बनाया गया था जिसमें ये डिस्कशन होती थी कि अब जो है वो रेट क्या लगाना है। यानी अपनी मर्ज़ी से ये रेट लगाते हैं और अपनी मर्ज़ी से ही कम कर देते हैं जब हुकूमत का भी प्रेशर आता है। तो उस पर इन्वेस्टिगेशन का सिलसिला जारी हुआ तो ये चलता चलता मामला आगे बढ़ गया और ये मालूम हुआ कि जनाब इन पैसों की मनी लॉन्ड्रिंग की जाती है और इनका रिकॉर्ड भी खुफिया रखा जाता है, रिकॉर्ड नहीं बताया जाता। उस हवाले से FIA ने एक इस्तग़ासा जो है वो तैयार किया और उसके बाद FIR दे दी। अब ज़रा ये बताते हैं कि FIR हो चुकी है और इस बात के भी कभी इम्कानात हैं कि जहांगीर तरीन को गिरफ़्तार कर लिया जाए, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत जो FIA मुकदमा दर्ज करती है उसमें गिरफ़्तारी भी लाजमी हो जाती है अनटिल के एक इख्तियार होता है कि गिरफ़्तारी को इल्तवा में रखना कि जी मज़ीद इस पर इंक्वायरी जारी है। मगर FIA का ये असूल है, लॉ भी ये कहता है कि पहले इंक्वायरी होती है और उसके बाद FIR होती है। मगर आपको पता है कि इतने बड़े जब शख्सियात के ख़िलाफ़ मुकदमात होते हैं तो फिर कानून का रुख ही तब्दील हो जाता है कि जी पहले FIR होगी, उसके बाद इंक्वायरी होगी और फिर उसमें देखा जाएगा। मकसद ये है कि मौका दिया जाता है कि जी आप ज़मानत करा लें और फिर ज़मानत जब मनसूख हो जाए तो बात ये भी आती है कि जनाब अब क्योंकि मामला अदालत में था, अदालत ने ज़मानत मनसूख कर दी, जिसके बाद गिरफ़्तारी जो है वो इनकी बनती है। तो सूरत हाल नाज़रीन इस वक्त काफ़ी टेंस हो चुकी है जहांगीर खान तरीन के लिए, उनके बेटे के लिए, उनके दामाद के लिए। यही सीन जो है शहबाज शरीफ के हवाले से भी हो चुका है कि उनके भी बेटे हैं, उनकी बेटियां हैं, उनके दामाद हैं, उनके ख़िलाफ़ भी यही एक्शन हुआ था। नैब के केसेस में वो भी मनी लॉन्ड्रिंग का जो रेफरेंस है वो दायर हुआ था, उनमें उनके जो दामाद हैं वो इश्तिहारी भी हो चुके हैं। तो सूरत हाल नाज़रीन इस तरह की होती जा रही है कि अब जहांगीर तरीन जो है वो बड़ी बुरी तरह फंस चुके हैं। अगरचे उनका मौका भी सामने आया है, उन्होंने ये कहा है कि जी उनके पास तमाम लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं और उन्होंने किसी किस्म की कोई भी चोरी नहीं की है और वो मुतमईन है
ان کے تمام جو پیپر ہیں وہ بالکل درست ہیں، مگر FIA کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے جہانگیر ترین ان کے بیٹے کو 3 مرتبہ طلب کیا کہ وہ آئیں اور اپنا موقف دیں، مگر وہ جان بوجھ کر FIA کے سامنے پیش نہیں ہوئے، نہ ہی انہوں نے اپنا موقف دیا ہے۔ اب FIA نے اس میں یہ بھی کیا ہے کہ جو ان کے CFO ہیں رانا اسلم صاحب، جو کہ سابق فیڈرل سیکرٹری ہیں، وہ زراعت کے سیکرٹری بھی رہے تھے، فیڈرل سیکرٹری، ان کو بھی طلب کیا ہے، اور ایک اور ان کے ملازم ہیں محمد رفیق، ان کو بھی بلا لیا ہے کہ جی آپ آئیں اور FIA کے سامنے پیش ہوں، اور جو اکاؤنٹس کی ڈیٹیل ہیں وہ ریکارڈ جو ہے وہ سامنے رکھیں، وہ انہیں دیں، تاکہ اس حوالے سے مزید جو کارروائی ہے اس کو آگے بڑھایا جا سکے۔ تو صورتحال بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے۔ اب ناظرین، اس میں سب سے اہم جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آخر ہے کون جو یہ سب کچھ کر رہا ہے، کس کے کہنے پر ہو رہا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی جہانگیر ترین نے یہ الزام عائد کیا تھا کہ وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان اور شہزاد اکبر، جو کہ مشیر برائے احتساب بھی ہیں، معاون خصوصی ہیں، ان کے اوپر انہوں نے الزام بھی عائد کیا تھا۔ اب FIA جو ہے وہ قانون کے مطابق وزارت داخلہ کے انڈر ہے، اور وزارت داخلہ کے حکم ان پر لازم ہے کہ وہ مانیں۔ ہم نے گزشتہ روز وزیر داخلہ شیخ رشید احمد سے یہ سوال پوچھا تھا کہ جناب، شوگر سکینڈل کے حوالے سے بڑی تیزی کے ساتھ تحقیقات آگے چل رہی ہیں اور FIR بھی ہو رہی ہیں، گرفتاریاں بھی بڑی بڑی متوقع ہیں، تو آپ اس حوالے سے بتائیں گے کہ آپ وزیر داخلہ ہیں تو آپ کے پاس کیا معلومات ہیں؟ جس پر انہوں نے جواب دیا کہ یہ معاملہ کوئی اور دیکھ رہا ہے، اس بارے میں مجھ سے نہ پوچھا جائے۔ مطلب وزیر داخلہ نے اپنی بے بسی ظاہر کی کہ وہ اس معاملے میں کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے احکامات کہیں اور سے آ رہے ہیں۔ جب ہم نے اس سارے معاملے کی چھان بین کی تو پتہ چلا کہ بالکل یہ احکامات وزیر اعظم آفس کی طرف سے یہ ہدایات ہیں کہ اس حوالے سے جو یہ کیسز ہیں، کیونکہ شوگر کمیشن بھی جو بنا تھا وہ بھی شہزاد اکبر نے بنوایا تھا، اور اس سارے معاملے کو وہی دیکھ لے ہیں، تو لہٰذا شہزاد اکبر کے جو احکامات ہیں FIA ان کے اوپر فالو کرے گی، ان پر عمل درآمد کرے گی، اور اسی لیے وزیر داخلہ شیخ رشید کو بھی میسج دیا گیا ہے کہ وہ اس کیس کے حوالے سے کوئی بھی بات نہ کریں، کیونکہ آلریڈی یہ کیس شہزاد اکبر جو ہیں بڑے اچھے طریقے سے دیکھ رہے ہیں۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب کمیشن بنا تھا تو اس وقت بھی یہ باتیں سامنے آئی تھیں کہ شہزاد اکبر کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ہر صورت منی لانڈرنگ کے مقدمات ان سب کے خلاف درج کرنے ہیں جو شوگر سکینڈل میں ملوث ہیں، جو شوگر مافیا بنے ہوئے ہیں، جنہوں نے آئے روز جان بوجھ کر چینی کے ریٹ بڑھاتے ہیں، تو ان کے خلاف ہر صورت منی لانڈرنگ کے مقدمات ہی ہوں گے۔ اور وہ بات درست ثابت ہوئی، اور اب جو ہے منی لانڈرنگ کے مقدمات درج ہو رہے ہیں، گرفتاریاں جو ہیں بڑی بڑی متوقع ہیں، اور اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان نے بھی بالکل کہا ہے کہ کسی قسم کا کوئی بھی ٹالرنس نہ کیا جائے، اور ان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ جاری رکھی جائے، خاص طور پہ جو سٹا مافیا ہے۔ تو وزیر داخلہ اب سائیڈ پہ ہو گئے ہیں، اب شہزاد اکبر ہی اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، اور اس بات کے بھی کبھی امکانات ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں مریم نواز، حمزہ شہباز کے خلاف بھی مقدمات کا اندراج ہو سکتا ہے، اور ایک اور بھی اہم شخصیت ہیں ان کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا جا سکتا ہے، وہ آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور مریم اور حمزہ شہباز کے حوالے سے تو پہلے ہی FIA اشارہ دے چکی ہے کہ ان کو طلب بھی کیا گیا ہے کہ وہ FIA کے سامنے پیش ہوں، اگر پیش نہ ہوں گے تو ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، مگر یہ واضح ہے کہ اگر وہ پیش نہیں ہوتے تو پھر ان کے خلاف بھی مقدمات بھی درج ہوں گے، اور کئی جو اکاؤنٹ ہیں وہ پکڑے جا چکے ہیں، اور ایک جو شخص ہے وہ اس حوالے سے کافی انکشافات FIA کو کر چکا ہے، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ وہ اسحاق ڈار کے لیے بھی کام کرتے رہے ہیں، باقی لوگوں کے بھی کام کرتے رہے ہیں، اور کس طریقے سے یہ اربوں روپے کمائے جاتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی شوگر مافیا کے حوالے سے تازہ ترین۔ انشاءاللہ مزید بھی آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔